बाजवा से बात हो रही थी, उन्होंने कहा कि इमरान देखें फजल रहमान को डीजल ना कहना। मैं तो जनरल बाजवा नहीं कह रहा, लेकिन अवाम उसका नाम डीजल रख दिया, अवाम ने उसका नाम डीजल। एंड पैटरसन के उसने अमेरिकन एम्बेसडर को कहा कि मैं आपकी खिदमत करने के लिए तैयार हूँ, मुझे भी एक मौका दे दो। आज पाकिस्तान में दुबई से सस्ता तेल बिक रहा है, डीजल और पेट्रोल। फजल रहमान और पेट्रोल दुबई से सस्ता है। जो बाहर बैठा हुआ है इस मुल्क का सबसे बुज़दिल झूठा आदमी, कहते हैं, मुझे ये भी कहते हैं कि जी उसको भगोड़ा ना कहो। अब इनकी तीनों की शक्लें तो जरा पहले देखें। एक तरफ खतरनाक डीजल, दूसरी तरफ शक्ल से डाकू लगने वाला जरदारी, और तीसरी तरफ ड्रामाबाज शोबाज। ये तीन चूहे निकले हैं मेरा शिकार करने के लिए, और इंशाअल्लाह इनका शिकार होगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि जनरल बाजवा ने कहा इमरान फजल रहमान को डीजल नहीं कहना। मैं तो जनरल बाजवा नहीं कह रहा, लेकिन अवाम ने इसका नाम डीजल रख दिया है। लोअर दिल्ली में जलसे से खिताब में इमरान खान ने मौलाना फजल रहमान को डीजल बोलने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं दिया। मौलाना फजल रहमान को खतरनाक डीजल, आसिफ जरदारी को डाकू और शहबाज शरीफ को शोबाज और ड्रामेबाज कहकर पुकारा। कहा कि ये तीन चूहे इनका शिकार करने निकले हैं, वो इन तीनों चूहों का शिकार करेंगे। एक ही इन स्विंगिंग यॉर्कर से तीनों की विकेट गिराएंगे। इमरान खान ने कहा कि जो बाहर बैठा मुल्क का सबसे बुज़दिल और झूठा आदमी है, मुझे कहते हैं इसे भगोड़ा न कहो। बुज़दिल और भगोड़ा झूठ बोलकर गया कि तबीयत खराब है, मरने लगा हूँ। बिलावल बच्चे की क्या बात करूं, जब आप किसी को जबरदस्ती लीडर बनाना चाहते हैं तो काम पे टांगती हैं। इमरान खान ने कहा कि न्यूट्रल तो जानवर होता है, इंसान अच्छाई के साथ खड़ा होता है, जानवर में अच्छे बुरे की तमीज नहीं होती। अल्लाह ने हमें इजाजत ही नहीं दी कि हम न्यूट्रल हो जाएं। जब अच्छा बुरा होता है तो अल्लाह ने हमें इजाजत ही नहीं दी कि हम न्यूट्रल हो गए। जानवर न्यूट्रल होता है, जानवर में अच्छे बुरे की तमीज नहीं होती, इंसान अच्छाई के साथ खड़ा होता है। अगर वो कहते हैं कि हम गैर जानबदार हैं, हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, तो उसके जवाब में वो क्या कहता है, ये न्यूट्रल तो जानवर होता है। अब ये मुल्क के इदारों के बारे में, और कल ही ISPR ने जो बयान दिया है, तो आज का बयान तो सरत जामर हो सकता है ना। एक होता है पागल, एक उससे जरा ऊंचा मर्तबा है भावला। बिल्कुल वो कैफियत हो गई है उसकी। मैं इलेक्शन कमीशन से कहना चाहता हूँ, इसको लगाम लगाया जाए, इसके गले में पट्टा डाला जाए। वो कहता है कि न्यूट्रल तो जानवर होता है। कल ही ISPR ने बयान दिया तो आज का बयान उसका रद्द-ए-अमल हो सकता है। मौलाना फजल रहमान का वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के खिताब पर रद्द-ए-अमल। कहा एक होता है पागल, उससे ऊंचा दर्जा होता है बावला। इमरान खान की कैफियत बावले जैसे हो चुकी है, उसे लगाम दी जाए, उसके गले में पट्टा डाला जाए। हवास बाख्ता क्यों हो गए हो, गालियां देने पर क्यों आ गए। गालियां देना औबाश का काम होता है, इस किस्म के आदमी को सियासत में नहीं होना चाहिए। हिंदुस्तान ने एक मिसाइल फायर करते हैं, ये चन्नू में आके गिरता है। नरेंद्र मोदी को यह पैगाम देना चाहता हूँ कि अभी लंदन की चाय ठंडी नहीं हुई तो मेरा तलब हो गई। सऊदी अरब का PIA के जहाज निशाना बन सकते थे, मासूम शहरी लुकमे अजल हो सकते थे। हिंदुस्तान को कटारे में लाया जाए, यूरोपियन यूनियन से, अमेरिका से, मगरब की जमहूरियतों से। ये उनसे गुजारिश करता हूँ कि जो हरकत की है ये बड़ी खतरनाक खेल खेला है। बैनुल अक़वामी दुनिया इनसे हिसाब मांगती है कि नहीं। नरेंद्र मोदी सुन लो, पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म साड़ियां देने वाला नहीं, इमरान खान है। भारत ने खौफनाक गलती का एतराफ कर लिया। 9 मार्च को पाकिस्तानी हुदूद में गिरने वाला मिसाइल हादसाती तौर पर तकनीकी खराबी की वजह से फायर हुआ। भारतीय वजारत दिफा ने कहा कि उन्हें वाक़े का इल्म है। 9 मार्च को मामूल की देखभाल के दौरान मिसाइल फायर हुआ। हादसा इंतहाई अफसोसनाक है, ताहम किसी इंसानी जान का नुकसान न होने से सुकून मिला। वाक़े पर पाकिस्तान का शदीद एहतजाज। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि भारत ने बहुत खतरनाक खेल खेला। पाकिस्तानी फ़ज़ाई हदूद में मुसाफिर तैयारे निशाना बन सकते थे, इंसानी जाने जा सकती थी। बैनुल अक़वामी बिरादरी से भारत को इंसाफ के कटहरे में लाने का मुतालबा कर दिया।
कर रहा हूं कि इन्होंने अदम एतमाद कर दिया, ये मेरी नशिस्त में आ गए हैं। एक इन स्विंग यॉर्कर से तीनों की विकेटें इंशाल्लाह गिराऊंगा। वजीर आजम इमरान खान ने कहा है कि अल्लाह तेरा शुक्र है कि ऑपोजिशन मेरे खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लेकर आई है। ये डाकू मुझसे एनआरओ मांग रहे हैं, लोगों के जमीर खरीदने की कोशिश कर रहे हैं, इन्हें छोड़ेंगे नहीं। सबसे कहता हूँ कि पैसे दे रहे हैं, रख लो, कोई यतीम खाना खोल देना, हराम का पैसा है, ले लो इनसे, कभी जमीर ना बेचना। लोअर दीव में जलसा-ए-आम से खिताब के दौरान इमरान खान ने कहा कि जब तक इनमें जान है मुल्क में इंसाफ की जंग लड़ेंगे। हुकूमत गिरानी तो आसान चीज है, जान भी देनी पड़ी तो तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि इमरान खान की गाली गलोच पर मबनी जबान इस बात का सबसे बड़ा सबूत है कि वो जानता है वो हार रहा है। क्या आपने कभी किसी जीतने वाले कप्तान को अपने हरीफों को गालियां देते सुना? नहीं, ऐसा हारने वाले करते हैं। जबकि इस दौरान जब इनके खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक आ रही है, इमरान खान की जानिब से अवामी जलसे में फौज का हवाला देना अफसोसनाक और इनकी मायूसाना बेचैनी की निशानदेही करता है और इससे काम नहीं चलेगा। वजीर आजम लोअर दीव में जलसा न करने की इलेक्शन कमीशन की हिदायत खातिर में न लाए। इलेक्शन कमीशन ने वजीर आजम को लोअर दीव में जलसा करने से रोकते हुए कहा था कि पार्लियामेंटेरियंस को इलेक्शन मुहिम में हिस्सा लेने की इजाजत है, पब्लिक ऑफिस होल्डर्स पर बदस्तूर पाबंदी होगी। हिदायत न मानने पर इलेक्शन कमीशन ने वजीर आजम को नोटिस जारी कर दिया। 14 मार्च को जाती हैसियत में या वकील के जरिए जवाब पेश करने का हुक्म। नून लीग का भी इमरान खान की लोअर दीव में जलसे में तकरीर पर इलेक्शन कमीशन से रुजू करने का फैसला। बदलते हुए सियासी मंजरनामे में एक और बड़ी मुलाकात। पीटीआई के हम रहनुमा अलीम खान की लंदन में नवाज शरीफ से मुलाकात। सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू। जराये का कहना है कि अलीम खान ने नवाज शरीफ को बताया कि उनके साथ 3 साल क्या कुछ होता रहा, उनकी अपनी जमात पीटीआई ने उनको किस तरह निशाना बनाया। अलीम खान की नवाज शरीफ से बुध को होने वाली मुलाकात 3 घंटे जारी रही। इसाक डार और नवाज शरीफ के साहबजादे भी मुलाकात में मौजूद थे। अलीम नवाज मुलाकात में जहांगीर तरीन मौजूद नहीं थे। अलीम खान ने लंदन आने से पहले शहबाज शरीफ से भी लाहौर में मुलाकात की थी। अलीम खान के तर्जुमान ने नवाज शरीफ से मुलाकात की तस्दीक कर दी। इन हुक्मरानों के साथ हमें चलते हुए 3 साल हो गए। तो जहाँ इज्जत ना हो वह रहने की तुक नहीं। ये जो 3 साल का दौर गुजरे, इसने कभी चौधरी शिजात को नैब ने बुला लिया, कभी चौधरी परवेज लाई को नैब ने बुला लिया, कभी मोहन सनाई को बुला लिया नैब ने। या इन लोगों को मैं सिखा दूंगा कि सब किस तरह की जाती है, तो या अपना तुम्हारा कर लेंगे, अपने रास्ते इनसे जुदा कर। हुक्मरानों के साथ 3 साल गुजारे, जहां इज्जत न हो वहां रहने की कोई मंतक नहीं बनती। हुकूमत की इत्तेहादी जमात काफ लीग के सरबराह चौधरी शुजात के भाई चौधरी वजाहत का गुजरावाला में कारकुनों से खिताब। कहा उनके बुजुर्गों की हिम्मत है कि 3 साल इस हुकूमत के साथ गुजार दिए। ये जो घू मगू की कैफियत है, काफ लीग अभी तक किसी फैसले पर नहीं पहुंची। दूसरी जानिब हुकूमत वज़रा की कमेटी ने भी काफ लीग को वज़ीर आला की तब्दीली की तारीख देने से इनकार कर दिया। काफ लीग का फैसला आइंदा 48 घंटों में मुतवक्के। तारिक बशीर चीमा कहते हैं कि वज़रा की कमेटी ने बताया है कि उस्मान बुज़दार को बदलने पर वज़ीर आज़म राजी हो गए हैं, मगर पहले विफाक में अदम एतमाद का मरहला गुजर जाए। क्या हुकूमत ने बच्चा समझा है? कैसे यकीन कर लें कि विफाक में अदम एतमाद के बाद हुकूमत क्या फैसला करती है? वज़ीर आज़म को चीजें संजीदगी से लेनी चाहिए। उन्होंने अंडर 16 टीम मैदान में उतारी है। काफी के तहफ़्फ़ुज़ात दूर कर दिए, छोटे मोटे दीगर तहफ़्फ़ुज़ात भी दूर हो जाएंगे। तहरीक अदम एतमाद के इजलास से पहले ही इत्तेहादी हुकूमत का साथ देने का ऐलान कर देंगे। परवेज इलाही से मुलाकात के बाद फवाद चौधरी का दावा। पंजाब का मसला बयान करते हुए वज़ीर इत्तलात ने कहा कि पंजाब में 1 अनार 100 बीमार वाला हाल है, सबको मुतमईन करेंगे। अलीम खान और जहांगीर तरीन को पीटीआई का हिस्सा समझते हैं। ये भी बोले कि वज़ीर आज़म ने मौलाना फजलुर रहमान का हल्के फुल्के अंदाज में तस्करा किया। कहा कि फौज और हुकूमत तो मुख्तलिफ होते ही नहीं।
کہ نواز میں اسلام آباد میں آیا نہیں چھوڑوں گا، یہ عدم اعتماد کو سبوٹاج کرنا چاہتے ہیں. اس سے پہلے اسلام آباد میں کوئی ہنگامہ کرنا چاہتے ہیں. میں صرف فضل الرحمان صاحب کو سمجھانا چاہتا ہوں، آپ خسارے میں رہیں گے، میں نہیں چھوڑوں گا، کچل کے رکھ دوں گا. جو آدمی قانون اور وہ اختیار میں لے گا میں نہیں لحاظ کروں گا. اتنا بڑا پارٹی کا ہیڈ ہے، بعد میں عدم اعتماد والے دن ان کو لا کے ان کا ووٹ ڈلوا دوں. اسلام آباد میں کسی ملیشیا کو برداشت نہیں کروں گا، کسی کو نہیں چھوڑوں گا، قانون ہاتھ میں لینے والوں کو کچل کر رکھ دوں گا. لحاظ نہیں کروں گا کون کتنا بڑا پارٹی لیڈر اور کتنا معتبر ہے. شیخ رشید کی وارننگ، پارلیمنٹ آفس کو رینجرز اور ایف سی کے حوالے کرنے کا فیصلہ. وزیر داخلہ نے کہا کہ اپوزیشن عدم اعتماد سے بھاگنے کے لیے اسلام آباد میں ہنگامہ کرنا چاہتی ہے. اپوزیشن 172 بندے لائے یا پھر پرانی تنخواہ پر کام کرے. مولانا فضل الرحمان کو پیغام دیتے ہوئے کہا کہ آپ خسارے میں رہیں گے. نواز شریف اور آصف زرداری نے پہلے بھی آپ کو استعمال کیا. یہ عمران خان کے خلاف جمہوری نہیں ذاتی لڑائی لڑ رہے ہیں. جنرل باجوہ جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہیں. زبان استعمال کر رہے ہو، میں تمہیں یہ وارننگ دینا چاہتا ہوں کہ اپنی زبان کو لگام دو، وگرنہ ہمیں پھر لگام دینی آتی ہے. اور حرام کی باتیں کرتے ہو، یہ چھوڑ دو. اے ٹی ایم مشینوں کے ذریعے جو حرام کمائی تم کھاتے رہے ہو اس کا تمہیں حساب دینا ہے. اور میں اس سے آگے بات نکلی تو بہت دور تک جائے گی. تمہارے اپنے بنی گالہ میں جو کچھ ہوتا ہے پوری دنیا کو علم ہے. یہ جو تمہارا انٹیریئر منسٹر جو بات کر رہا ہے میں اس کو جانتا ہوں، بہت اچھی طرح جانتا ہوں اس کو. کبھی میں نے اس کے بارے میں بات نہیں کی، اس کی باتوں کا جواب دینے کا مقصد کوئی نہیں. یہ شیخ حرم ہے، میں اس کو جانتا ہوں اس کو اچھی طرح. کرپشن ان کے گھر میں ہے. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے کہا ہے کہ تمہارا وزیر داخلہ شیخ حرم ہے، اس کو اچھی طرح جانتے ہیں. کرپشن عمران خان کے گھر میں ہے، سب جانتے ہیں کہ بنی گالہ میں کیا ہوتا ہے. عمران خان کو وارننگ دیتا ہوں اپنی زبان کو لگام دو ورنہ ہمیں قابو کرنا آتا ہے. عمران نیازی بھگوڑے ہم نہیں آپ ہیں، دھمکیاں دینا بند کریں. ہم یہاں پیدا ہوئے یہیں مریں گے. آپ کو آئینی طریقے سے گھر بھیجنا چاہتے ہیں تو کیا پریشانی ہے؟ تحریک عدم اعتماد کے بعد آپ پاگلوں کی طرح باتیں کر رہے ہیں. پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہمیں بڑا کانفیڈنس ہے کہ ہمارے پاس ایسی آرم فورسز ہیں جو ہمارے ملک کا دفاع کر سکتی ہے. کوئی بھی پاکستان کی طرف اگر دیکھے گا اگریشن کے لیے ان کو بہت بڑا نقصان اٹھانا پڑے گا. آرم فورسز کی طاقت تب بنتی ہے جب ساری قوم ان کے پیچھے کھڑی ہو. آج بڑی خوشی کا اس لیے اظہار کرتا ہوں کہ مجھے ابھی جو ڈسپلے دیکھی ہے مجھے کانفیڈنس اور آ گیا ہے کہ ہم انشاءاللہ کوئی بھی ہمارے اوپر کسی قسم کا دباؤ نہیں ڈال سکتا. وزیر اعظم عمران خان کی کامرا میں جدید لڑاکا طیاروں جیٹ MC کی ایئر فورس میں شمولیت کی تقریب میں شرکت. وزیر اعظم کاکپٹ میں سوار ہوئے، طیارے کا معائنہ کیا. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے بھی بریف کیا. خطاب میں وزیر اعظم نے کہا کہ آج دفاع کی صلاحیت دیکھ کر خوشی اور اعتماد مزید بڑھ گیا. کوئی پاکستان کے اوپر دباؤ نہیں ڈال سکتا. خطے میں سیکورٹی عدم توازن پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. جیٹ MC کی شمولیت اس کا جواب ہے. جو میری آنکھ سے دیکھے گا بھاری نقصان اٹھائے گا. ملکی آمدن بڑھ رہی ہے، غریبوں دفاع پر خرچ کرنا ترجیحات ہیں. ملکی دفاع ناقابل تفصیل بنانے کی جانب اہم قدم. جدید لڑاکا طیارے جیٹ MC پاک فضائیہ کے بیڑے میں شامل. ہماری اسٹیبلشمنٹ جانبداری نہیں ہے اس وقت، صورتحال تبدیل ہو گئی. میں نیوٹرل ہی دیکھنا چاہتا ہوں ان کو، اور صرف دیکھنا نہیں چاہتا، اس کو ہم برقرار بھی دیکھنا چاہتے ہیں. اسٹیبلشمنٹ غیر جانبدار ہو چکی. نواز شریف اور آصف زرداری پر اعتماد اور اسٹیبلشمنٹ کی غیر جانبداری کا یقین ہے. سربراہ PDM مولانا فضل الرحمان کی جیو نیوز کے پروگرام جرگہ میں سلیم صافی سے گفتگو. کہا اسٹیبلشمنٹ کو غیر جانبدار دیکھنا چاہتے ہیں، اپوزیشن بھی ان سے مدد کی خواہاں نہیں ہے. ادارے اپنی آئینی حدود پہ رہ کر کام کریں گے تو پاکستان آگے بڑھے گا. مولانا فضل الرحمان کا تفصیلی انٹرویو دیکھیے جرگہ میں کل شب 10:05 پر.
वफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी का कहना है कि JUI के गुंडों ने कान पकड़कर माफी मांग ली और निकल गए, उन्हें छोड़ना नहीं चाहिए था। इस वाक़े से जाली दानिश्वर एक बार फिर जाहिर हो गए, जो बुफरे इमरान में जत्थों की हिमायत से भी बाज न आए। मामले खुसूसी शहबाज के बोले मौलाना फजल रहमान रात भर इधर उधर फोन करते रहे, माफिया मांगते रहे कि उनके बंदे छुड़वा दें। फिर उन्होंने अपने बंदों से माफी मंगवाई। एक ही रात में इनका सारा बुखार उतर गया। JUI के सेनेटर कामरान मुर्तजा ने पार्लियामेंट लॉजेस में पुलिस ऑपरेशन पर FIR के लिए थाना सेक्रेटेरिएट में दरख्वास्त जमा करवा दी। मुकदमा दर्ज करके मुलजिमान के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा। दरख्वास्त में पुलिस पर एवने सलाहुद्दीन अयूबी, जमालुद्दीन और उनके मेहमानों को अगवा करने, इन समेत साद रफीक, रफीउल्लाह और दीगर पर तशद्दुद करने का इल्जाम। कहा पुलिस के पास वारंट गिरफ्तारी या स्पीकर का इजाजतनामा तक मौजूद नहीं था। मामले में वजीर दाखिला की मर्जी भी खारिज इम्कान नहीं। मुत्तहिदा अपोजिशन ने पार्लियामेंट लॉजेस पर पुलिस धावे के खिलाफ कौमी असम्बली में तहरीक इस्तेहकाक जमा करवा दी। पार्लियामेंट लॉजेस में अरकान असम्बली पर तशद्दुद के खिलाफ मजम्मती करारदाद पंजाब असम्बली में भी जमा। वकील रहनुमा सेनेटर कामरान मुर्तजा से पार्लियामेंट लॉजेस में बदसलूकी पर सुप्रीम कोर्ट बार की मुल्क भर में हड़ताल, अदालती कार्रवाइयों का बॉयकॉट। सुप्रीम कोर्ट बार के एहतजाज की कॉल के बावजूद वकला अदालत में पेश होते रहे। बलूचिस्तान में हाईकोर्ट समेत तमाम अदालतों में वकला ने अदालती कार्रवाई का बॉयकॉट किया। कराची में सिंध हाई कोर्ट में मामूल के मुताबिक केसेस की समातें हुई। निचली अदालतों में हड़ताल का मिला जुला रुझान रहा। इस्लामाबाद में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में भी समातें होती रहीं। लाहौर में लोअर कोर्ट में जुज़वी हड़ताल रही, जबकि हाई कोर्ट में समातें होती रहीं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की नाअहली के लिए बलूचिस्तान हाईकोर्ट में दरख्वास्त दायर। साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार अमानुल्लाह खमरानी की जानिब से दायर दरख्वास्त में कहा गया है कि वज़ीर-ए-आज़म ने साफ अल्फाज में जरदारी साहब को मारने की धमकी दी, अपने ओहदे, आइन और अखलाकियात की खिलाफ वर्जी की। अदालत से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान पर आर्टिकल 6 लगाने की इस्तदा। क्यों ना करार दिया जाए कि जबरी गुमशुदगियों का कमीशन मकासद पूरे करने में नाकाम रहा। अगर तासुब ये हो कि रियासत खुद जबरी गुमशुदगी में मुलविस है तो फिर तहकीकात कौन करेगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जबरी गुमशुदगी कमीशन की रिपोर्ट लापता अफराद के वकला को देने का हुक्म। लापता ब्लॉगर मुदस्सिर नारू की बाजियाबी के लिए दरख्वास्त को समाअत में चीफ जस्टिस अतहर मनल्ला ने पूछा, जबरी गुमशुदगियों के कमीशन के TORs किधर हैं। जबरी गुमशुदगियों का साबिका कमीशन कमाल मंसूर आलम का था, उसकी रिपोर्ट कहाँ है। रियासत का काम तो शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ करना है, कोई एक भी शहरी लापता हो तो ये संगीन जुर्म है। अदालत की जस्टिस रिटायर्ड कमाल मंसूर आलम की रिपोर्ट जमा कराने की हिदायत। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही और वफाकी वज़ीर आबी वसाइल मोनी सलाही से मीडिया ज्वाइंट एक्शन कमेटी के अरकान की मुलाकात। एक्शन कमेटी के अरकान ने स्पीकर पंजाब असम्बली और वफाकी वजीर को पैका ऑर्डिनेंस पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। पैका ऑर्डिनेंस के खिलाफ प्रेस क्लब के बाहर पंजाब यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट का मुजाहरा। नून लीग पंजाब की तर्जुमान अस्मा बुखारी की शिरकत। कहा, हमने बहुत कुछ भुगता है, जुबानबंदी की इजाजत नहीं दी जा सकती। इमरान खान ने जो बोया अब वो काटने का वक्त आने वाला है। अपनी हुकूमत आते ही इस कानून को खत्म करेंगे। इमरान खान बादशाह सलामत हैं और कहते हैं कि मेरी इज्जत करो। इमरान खान आपकी चोरी पर पर्दा नहीं डाला जा सकता। इमरान खान ताकत के जोर पर हर काम करना चाहते हैं। तहरीक इंसाफ गुंडे और गुंडियों की जमात है। इमरान खान, आपने जो खतरनाकी करनी है अब जेल जाकर कीजिएगा।
کراچی میں خواتین کو سوشل میڈیا پر ہراساں اور بلیک میل کرنے کے واقعات میں اضافہ، 3 نئے کیسز سامنے آ گئے۔ FIA کا ملزمان کے خلاف آپریشن، سابق اہلیہ، سابق منگیتر اور سابق دوست کو ہراساں کرنے والے 3 ملزمان پیکا کے تحت گرفتار۔ سوشل میڈیا پر بلیک میل کرنے والے ملزمان کے خلاف پیکا کے تحت مقدمہ درج۔ مویشیوں میں پھیلی جلدی بیماری کے باعث گائے اور بچیا کے گوشت کی خریداری کم ہو گئی۔ کراچی میں شہریوں نے مرغی خریدنے پر زور دیا تو مرغی کی قیمتوں کو پر لگ گئے۔ مختلف علاقوں میں مرغی کی قیمتیں 500 روپے کلو سے تجاوز کر گئیں۔ ورلڈ اینیمل ہیلتھ آرگنائزیشن کا کہنا ہے کہ لمپی اسکن سے متاثر گوشت استعمال کیا جا سکتا ہے۔ لمپی اسکن انسانی صحت کے لیے نقصان دہ نہیں۔ دوسری طرف بیماری سے مرنے والے جانوروں کے ڈھانچے جمع کر کے لے جائے جانے کا انکشاف۔ بیماری سے مرے ہوئے ان جانوروں کی ہڈیاں مبینہ طور پر جیلیٹن بنانے میں استعمال کی جا رہی ہیں۔ کراچی کے میمن گوٹ میں جلدی بیماری سے ہلاک جانور جا بجا بکھرے نظر آ رہے ہیں اور علاقے میں تعفن پھیل رہا ہے۔ پاکستان میں مچھروں سے پھیلنے والی نئی بیماری ویسٹ نائل بخار کے شواہد ملنے لگے۔ ماہرین کا بغیر کسی وجہ کے بڑی تعداد میں پرندوں کے مرنے پر اظہار تشویش، کہا کہ اس وائرس ڈینگی اور ملیریا کی طرح پھیلنے کا خدشہ ہے، پولیو کی طرز کی معذوری کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ DG ہیلتھ پاکستان کا کہنا ہے کہ اس وائرس کی موجودگی کی غیر مصدقہ اطلاعات ہیں۔ قومی ادارہ صحت کو اس متعلق تحقیقات کے لیے کہہ دیا ہے۔ کراچی میں اسپیڈ ٹرائمز بے قابو، جمشید روڈ میں 2 ملزمان گلی میں بیٹھے 3 افراد سے موبائل فون، نقد رقم اور دیگر قیمتی اشیاء لوٹ کر فرار۔ ناظم آباد بلاک 3 میں 6 ملزمان نے 3 موٹر سائیکل سواروں کو اسلحے کے زور پر لوٹ لیا۔ عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لانے کے لیے اپوزیشن کی طرف سے قومی اسمبلی کا اجلاس بلانے کی ریکویزیشن پر اسپیکر قومی اسمبلی کی چیئرمین سینٹ سے مشاورت۔ اسد کیسر نے کہا کہ اجلاس کہاں ہوگا، کب ہوگا، اس پر مشاورت ہونا ہے۔ اجلاس بلانے سے متعلق اپوزیشن سے بات کریں گے، قانون کے اندر جو گنجائش ہے اس کے تحت فیصلہ کریں گے۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے کہا کہ 22 مارچ کو OIC کا اہم اجلاس ہو رہا ہے۔ اجلاس میں سعودی شہزادے سمیت 40 ملکوں کے وزرائے خارجہ آ رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے ترین گروپ کے ممبران فیصل جگوانا اور مہر اسلم بھروانا، صوبائی وزیر آصف نقئی اور ہاشم ڈوگر سمیت دیگر اراکین اسمبلی کی ملاقاتیں۔ عثمان گزار کہتے ہیں سازشی عناصر کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا۔ فیصل جگوانا کہتے ہیں کہ ہماری مشاورت چل رہی ہے، حتمی فیصلہ جہانگیر ترین کریں گے۔ سیاست میں ملاقاتیں جاری رہتی ہیں۔ اکرام اللہ نیازی کا بیٹا یہ ہر کسی پہ اس لیے چور کا الزام لگاتا ہے کہ قائد عوام نے اکرام اللہ نیازی کو کرپشن کے بنیاد پہ ہٹایا گیا۔ 303 جو کرپٹ ترین بیوروکریٹس تھے ان کو نکالنے تھے۔ بلاول بھٹو والد پر بہتان لگانے سے پہلے حقائق معلوم کر لیں۔ وزیر اعظم عمران خان کی بہن علیمہ خان کا مشورہ، کہا ان کے والد نے 1960 میں نوکری چھوڑ کر انجینئرنگ کمپنی بنائی۔ جب ان کے والد نے نوکری چھوڑی تو ذوالفقار علی بھٹو وکالت کرتے تھے۔ بلاول بیٹا تمہیں پاکستان کے بارے میں معلومات لینے کی ضرورت ہے۔ علیمہ خان نے کہا کہ 1994 سے ان کا ٹیکسٹائل کا بزنس ہے۔ شہباز شریف کو جواب دیتے ہوئے علیمہ خان نے کہا کہ اپنا حساب دو، میری فکر مت کرو، چاہے کمایا ہو یا وراثت میں ملا ہو، میرے پاس اپنا حساب ہے۔ بھٹو زرداری کی اردو کا وہ مذاق اڑاتا ہے، اور کون اڑاتا ہے؟ جس کا اپنا جغرافیہ ٹھیک نہیں ہے، وہ اڑاتا ہے جس کی اپنی اردو ٹھیک نہیں ہے۔ اب مجھے آپ لوگ سمجھائیے یہ بندوق کی نشست کیا ہوتی ہے؟ اسی تقریر میں اس نے ایک اور چیز کہی، اس نے کہا جو زنجیر مجھے پلی ہوئی تھی، اب یہ زنجیر پلی ہوئی کیا تھی مجھے نہیں پتا، ایک زنجیر پڑی ہوئی ہوتی ہے جس کو روحانیت نہ کہنا آتا ہو، وہ بلاول بھٹو زرداری کی اردو میں مذاق اڑاتا ہے۔ عمران خان کے بلاول کی اردو کا مذاق بنانے پر حیرت ہے۔ عمران خان کا تو اپنا جغرافیہ ٹھیک نہیں۔ پیپلز پارٹی کے سعید غنی کی تنقید، کہا عمران خان صاحب آج کل بہت پریشان ہیں، بوکھلاہٹ سے بھی آگے بڑھ گئے ہیں، پاگل پن کا شکار ہیں، ان کے بہت سے ارکان کی اکثریت ان کے ساتھ نہیں۔ JUI رضاکاروں کو جس انداز میں گرفتار کیا گیا وہ قابل مذمت ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ آسٹریلیا اور پاکستان کے درمیان فیصلہ کن میچ تب ہوں گے جب پچز اچھی بنائی جائیں گی۔ پاکستان کی جانب سے شاہین شاہ اور بابر اعظم کو پرفارم کرتا دیکھ رہے ہیں۔ فاسٹ بالر کو بہتر کپتان ہونا چاہیے۔ آسٹریلین کرکٹ ٹیم کے دورہ پاکستان کا طویل عرصے سے انتظار تھا۔
آسٹریلوی ٹیم کو 87 سطح کی سیکورٹی دی جا رہی ہے. آسٹریلوی میڈیا کو انٹرویو میں کہا کہ بھارت کی موجودہ حکومت کے دور میں دونوں ملکوں کے باہمی تعلقات آگے نہیں بڑھے. خراب تعلقات کے باعث پاک بھارت کرکٹ پر بھی اثر پڑا. سیاسی مصروفیات کے باعث کرکٹ دیکھنے کا وقت نہیں ملتا, لیکن اخبار میں پڑھتے رہتے ہیں. آسٹریلیا کے درمیان ٹیسٹ سیریز کا دوسرا میچ کل سے کراچی کے نیشنل اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا. پاکستان ٹیم میں افتخار احمد و نسیم شاہ کی جگہ حسن علی اور فہیم اشرف کی شمولیت متوقع. کپتان بابر اعظم کہتے ہیں وکٹ اسپنرز کو مدد کرے گی. پلئنگ 11 کا حتمی فیصلہ وکٹ دیکھ کر کریں گے. آسٹریلوی کپتان پیٹ کمنس نے کہا ہے کہ نیشنل اسٹیڈیم میں ریورس سوئنگ ہو سکتی ہے. ریورس سوئنگ ہوئی تو مشن سٹارک خطرناک ہوں گے. دونوں ٹیمز نے آج نیشنل اسٹیڈیم میں پریکٹس کی. 3 ٹیسٹ کی سیریز کا راولپنڈی میں کھیلا گیا پہلا میچ ڈرا ہو گیا تھا. کراچی میں موجود آسٹریلین کرکٹرز نے ٹینس کھیل کر انجوائے کیا. ڈبلز میچ کھیلا. آسٹریلوی کرکٹر نے آج لنچ میں دال روٹی کھائی. سوشل میڈیا پر بتایا کہ دال روٹی بہت ہی لذیذ تھی. ICC ویمن ورلڈ کپ میں پاکستان کی مسلسل تیسری شکست. جنوبی افریقہ نے دلچسپ مقابلے کے بعد 6 رن سے ہرا دیا. 224 رنز کے تعاقب میں پاکستان ٹیم 217 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی. ایونٹ میں پاکستان کی یہ تیسری شکست ہے. پاکستان کے 16 سالہ کیویسٹ احسن رمضان IBSF ورلڈ سنوکر چیمپئن شپ کے کم عمر ترین فاتح بن گئے. احسن رمضان نے فائنل میں ٹاپ سیڈ ایران کے عامر سرخوش کو 6-5 سے شکست دے دی.